دوشه دویو جو گرونگا سا منگایی دوران بالکل حق جو آلو گوبی شا ماتر ٹماٹر تون رونگا ما مانگا گیس کن مانگا تیل کن مانگا جو باخفه مانگا چاول کن مانگا ده زمانی تنگتان چیز رو بیا غریب عوام شارگو چونشی گوی यहाँ से यूरोप आपसी पाकिस्तान दी हुक्मरान तबका खसूमियत चिक पो आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चिक पो मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ही से लीड बेंगत ए चिक पो दूसरे पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब फियाक पो दी संकोइन गोला यहाँ से वोटता फिर यहाँ गे पार्टी इन माना शुला वोटता भावे मा जोलता ममेत खोंग रोला ना आयला आना चिक फायदा में अति मेहनत से खाते हैं जनाब जबरदस्त उसे इमरान खान दी कारकर्दगी भी का यहाँ खुश योदा या खुशमत ठाते यो इमरान खान तरक्की भी ठाते यो में जो ठाते यो जो دوشه عوام بو غریب گوید منگا بین گوانا हिमालय टाइम्स, इंसानियत की आवाज।